बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़रूरी नहीं होता कि ज़िंदगी हर दफ़ा आपको धोखा या फ़राड देने के लिए आती हो। ज़िंदगी बहुत दफ़ा आपको सिखाने और समझाने भी आती है। जैसे कि हम लोगों के घर में आज मेहमान आ रहे हैं और हम लोगों ने लास्ट टाइम भी बहुत ज़्यादा खिदमत कर कर के उनको इतना ज़्यादा सर पे चढ़ा लिया था। आप लोग सोचेंगे वो कौन से ऐसे मेहमान थे। रिश्ता देखने के लिए कुछ लोग आए हुए थे और हम लोगों ने खाना लगा दिया, फ्रूट्स मंगवा लिए, पता नहीं क्या कुछ बना लिया। लेकिन एंड पे क्या हुआ, उन लोगों ने जी इनकार कर दिया। अब आजकल एक अलग सा दौर चल रहा है, समझ ही नहीं आ रही होती जो बंदा आपके घर पे आया हुआ है उसके दिल में क्या चल रहा होता है। आप अपनी तरफ से खिदमत की कोई कसर नहीं छोड़ते, लेकिन वो जो लोग होते हैं उनके दिमाग में और उनके जो दिल होते हैं ना, उनके अंदर वो ऐसी-ऐसी चीज़ें चल रही होती हैं जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब एक नया ट्रेंड आ गया है, पहले लड़के वाले जाते थे लड़की देखने के लिए, अब लड़की वाले कहते हैं हम पहले लड़का देखेंगे। मुझे पहले इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि दुनिया में इतनी अजीब-अजीब तब्दीलियाँ आ गई हैं जिनको हम लोग हज़म ही नहीं कर पा रहे होते। हम लोगों को ऐसा लग रहा होता है कि अगर हम दिल के साफ़ हैं या किसी के लिए अच्छे हैं, तो वो भी हमारे लिए अच्छा होगा, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। लास्ट टाइम हम लोगों ने आपको भी मैं एक टिप देती हूँ, अगर आप लोगों के घर में कोई इस तरह का मसला चल रहा है, किसी की शादी होनी है, आपकी चाहे बहन है, चाहे भाई है, तो आप अगर कोई लोग आपके घर में देखने के लिए आ रहे हैं, आप लोगों को ना आप लोग बिल्कुल भी स्टार्ट में टेबलें मत भर दिया करें, ठीक है? ये बहुत बड़ी बात है। हम जैसे जो लोग होते हैं ना, इतने मेहमान नवाज़ होते हैं, हमें लगता है अगला बंदा भी ऐसा होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम लोगों ने इतने ज़्यादा खर्चे करके आजकल का दौर बहुत मुश्किल है, ठीक है? आप मुश्किल से कमा रहे होते हैं, लेकिन जब आप देखते हैं कि कोई लोग आपके घर का खाना ऐसे चुटकियों में उड़ा के चले जाते हैं और कोई शुक्रिया नहीं बोल रहा होता, कोई आपका एहसान नहीं मान रहा होता उसको कि आपने इतनी गर्मी में खड़ के उनके लिए खाना बनाया है, उनकी मेहमान नवाज़ी की है, लेकिन वो लोग आपको कुछ भी नहीं समझते और पेट भर के और वो जा और ये जा, और एंड पे जब आप अगले दिन वेट कर रहे होते हैं कोई जवाब आएगा, उससे अगले दिन वेट करते हैं कोई जवाब आएगा, खुद फ़ोन करना पड़ता है। जब खुद फ़ोन करते हैं तो फिर पता चलता है जी वो तो इनकार था। और ये मुझे ऐसा लगता है लोगों ने ना दूसरों के घरों में जाके ना कोई तरीका ढूंढ लिया है पेट भर के खाना खाने का और उसके बाद उठ के चले जाने का। 2-4 दफ़ा तो मेरे साथ भी ये हो चुका है। मैंने जनाब जी टेबल सेट कर देनी है, खाना लगा देना है कि लोग आ रहे हैं। उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं तो गलत करती हूँ। जब तक कोई बंदा आपको अच्छी तरह आप उसको पहचान नहीं लेते, आप उसको जज नहीं कर लेते, आप उसको जानते ही नहीं हैं, ठीक है? कोई पहली दफ़ा आपके घर आ रहा है, आप कैसे उसके लिए इतनी ज़्यादा टेबल भर सकते हैं? आपको ये नहीं करना, ठीक है? मेरे से जो गलती हो रही है, जिससे मैंने सीखा है, मैं चाहती हूँ आप भी उससे सीखें। देखिए ये हर घर का मसला है, हर घर में किसी की बहन किसी के भाई की शादी होनी होती है और हम लोगों को बिल्कुल भी मैनेज करना नहीं आ रहा होता। आपने शुरू में अगर वो चाहें तो 1 कप चाय दें और साथ 2 बिस्किट रख दें और उसके बाद जब बात पक्की हो तो बाकी खिदमत बाद में करने के लिए आप अपने पास संभाल के रखें और बाद में जनाब जी आप अपने दिल भर के उनकी खिदमतें करें। ज़्यादा से ज़्यादा कोई वो ड्रिंक रख दे, ज़्यादा से ज़्यादा आप कुछ मतलब कि इस तरह का करें कि आपके ऊपर ना बोझ ना आए। अगर नहीं भी हो रहा तो आप कम से कम आपको ये तो नहीं होगा कि आप इतने थक गए थे, आप इतने परेशान हुए। आजकल किसी 2 बंदों का खाना बनाए ना तो हज़ारों रुपए की बात है, सौओं की बात नहीं है। हज़ारों रुपए आप किसी पे लगा दें और वो जनाब मुँह पूंज के और हाथ साफ करके और उसके बाद उनको ये भी नहीं तमीज़ कि हमने कॉल करके बता भी दें कि हमने अब आपको क्या रिस्पॉन्स करना है, और हम फ़ोन भी साथ करके पूछ रहे होते हैं जी अब आप हमें कोई जवाब ही दे दें, हम वेट कर रहे हैं आपका। तो ये वाली चीज़ अपने अंदर से ख़त्म करें। कोई आपके घर पे आया आप बिल्कुल वेलकम करें, ठीक है? खुले दिल से करें, लेकिन ये नहीं है कि आप टेबलें भरने लग जाएँ। अच्छा घर का काम कर कर के बहुत थकन हो गई थी, तो कभी कभी इंसान सोच रहा होता है ना कि मैं जो है ना काश मेरे सामने इस तरह का पका हुआ कुछ आ जाए तो कितना मज़ा आए। आप यकीन करें इतनी थकन हो गई थी ना, तो किसी ने हमारे घर पे ना खाना भेज दिया, मतलब ये अनएक्सपेक्टेड था। बंदे को होता है कि कोई रमज़ान अल मुबारक में इस तरह की चीज़ भेजे ना तो बंदे को थोड़ी तवक्को होती है कि रमज़ान है कहीं से आ सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन किसी के घर से आ गए और मुझे इतना मज़ा आया ना उस टाइम के ठंडे ठंडे पानी में काम करके,
اور مطلب کہ پانی میں زیادہ بھوک لگ جاتی ہے نا، تو اس وجہ سے جب میں نے یہ والا کھانا دیکھا تو مجھے بہت مزہ آیا نا، بہت میں نے ریلیکس کیا، اور مجھے ایسا لگا جیسے کوئی من و سلوا نہیں اترتا کسی کے لیے، وہ میرے لیے اترا ہوا تھا۔ اور میں روٹی اس طرح بناتی ہوں، یا جیسے میں بنا رہی ہوں، مجھے سیک کے جو روٹی بناتے ہیں نا لوگ، آگ پہ رکھ دیتے ہیں تو اندر سے کچی کچی ہوتی ہے، تو میں اس طرح کی روٹی بناتی ہوں، یہ بہت مزے کی ہوتی ہے، اور آپ کے کنارے بھی نہیں ہوتے، اور آپ مطلب کہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں نا اس طرح کی روٹی کو۔ تو یہ والی چیز مجھے بہت پسند ہے، یہ والی روٹی، اور میں نے اس وقت بہت شکر کیا، لیکن کام بہت زیادہ تھا، اتنا ہوا کہ میں نے جو ہے نا تھوڑا بہتر ہو گئی نا، مطلب اگلے کام کے لیے۔ لیکن میں نے ایک چیز کی، میں نے کہا کہ اب میں آئندہ ٹیبلیں نہیں لگاؤں گی۔ ٹیبل لگانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی 10 ڈشیں بنا لی، آپ نے پلاؤ بنانا ہوتا ہے، آپ نے سالن بنانا ہوتا ہے، رائتا بنانا ہوتا ہے، بوتل شوتل کے لیے رکھنی ہوتی ہے، کولڈ ڈرنک، اور اس کے بعد آپ نے چلے کوئی فروٹ رکھ دیا، کوئی کباب بنا دیے، تو ہم جیسے لوگوں کے لیے یہ ٹیبل ہی ہے۔ تو یہ والی چیز جو ہے نا مجھے بہت ہی زیادہ اریٹیٹ کر رہی تھی، کہ مطلب کہ جب بھی کوئی اس طرح کا سین ہوتا تھا کہ بھائی کی شادی کے لیے رشتہ چاہیے، اور لڑکی والے کہتے ہیں ہم پہلے دیکھنے آئیں گے، مطلب میرا دماغ بالکل آؤٹ ہو چکا تھا یہ والی چیز کر کے نا۔ ہمیشہ میں نے یہی سنا تھا اور دیکھا تھا کہ لڑکے والے دیکھنا جاتے ہیں، اور آج کل ٹرینڈ ہے جی لڑکی والے دیکھنے جاتے ہیں، تو مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی، لیکن بہرحال ہو گیا، زندگی ہے، چینجز آتی رہتی ہیں، ہمیں قبول کر لینی چاہیے۔ لیکن یہ ہے کہ ان چینجز میں نا آپ نے اپنے آپ کا جو ہے نا کباڑا نہیں کرنا، اپنے آپ کو سنبھال کے رکھنا ہے، اپنی عزت کو، اپنے پیسے کو، ٹھیک ہے، اپنی قدر کو، اپنی ایک ایک چیز کو، اور آج کل کے دور میں یہ چیزیں سنبھالنا بہت مشکل کام ہے، ٹھیک ہے۔ آپ خوشی خوشی ویلکم کریں، لوگوں کو مطلب کہ رسپانس اچھا دیں، لوگوں کو بہت اچھی طرح ڈیل کریں، لیکن اپنی جیب کو بالکل بھی آپ نے جو ہے نا اس پہ کوئی زور زبردستی نہیں ڈالنی، کوئی بوجھ نہیں ڈالنا۔ آپ کے بہت سے خرچے ایسے ہوتے ہیں جو پینڈنگ پڑے ہوتے ہیں، آپ ادھر لگائیں، بات آگے بڑھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی عزت کی کوئی کسر نہیں چھوڑنی، جتنا آپ کا دل کرے۔ جب بات ہی نہیں بن رہی، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، ایک ان نون فیملی آئی ہے، اور آپ اس کے لیے کرے جا رہے ہیں، کرے جا رہے ہیں، ایک نہیں، دو نہیں، کئی دفعہ۔ تو اب بالکل تھکن ہو چکی تھی، اور بالکل میں نے جو ہے نا اوپر سے کام کر کے سیٹنگ کی، اور اس کے بعد میں نے کہا کہ دیکھیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اور گھر میں الگ سے رولا پڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے امیاں کیسے ٹریٹ کر رہی ہوتی ہیں اس طرح کے موقع پہ، مطلب کوئی غلطی ہو گئی تو تم یہاں کھڑی تھی تو غلطی ہو گئی، تم نے اس چیز کو ہاتھ لگایا تو یہ ٹوٹ گیا، تم نے مطلب یہ ایک الگ سین ہوتا ہے، اور اس کو بھی آپ مینیج کر رہے ہوتے ہیں، ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ جو ہے نا چیزیں بہت زیادہ مشکل ہوتی ہیں۔ طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں، طرح طرح کے دماغ ہوتے ہیں، اب آپ ہر کسی کو خوش نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے گھر میں 3-4 لوگ تو آرام سے آ جاتے ہیں، 3-4 لوگوں کا کھانا کرنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ ڈرنک لیں، گلاس میں ڈالیں، پیش کریں، اور اگر نہیں تو پھر آپ چائے بنائیں، اور ساتھ کوئی 50-60 روپے والے بسکٹ رکھ کے، اور ان کو جو ہے نا بس ڈیل کر لیں، اور جب تک آپ کا کام نہیں بن جاتا، آپ نے بالکل بھی اپنی جیب کے اوپر بوجھ نہیں ڈالنا، ٹھیک ہے۔ میں نماز پڑھ رہی ہوتی ہوں، اور یہ بلیاں میرے ارد گرد آ جاتی ہیں، اور یہ مجھے جو ہے نا مطلب اپنی طرف متوجہ کر رہی ہوتی ہیں، تو یہ مجھے اچھی بھی لگ رہی ہوتی ہیں، لیکن میری نماز بھی ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے، تو یہ دیکھیں یہ بیچ میں چھپ کے بیٹھ جاتی ہیں۔ جب بھی میں نے بچھائی ہے نا، تو یہ والی ضرور میرے ارد گرد اکٹھی ہوتی ہیں، اور پھر میں دیکھ بھی رہی ہوتی ہوں کہ ظاہر سی بات ہے یہ اب مطلب ان کا بھی دل کر رہا ہوتا ہوگا نا کہ کوئی، اچھا ان کو بھوک بہت جلدی لگ جاتی ہے، تو یہ میرے ارد گرد آتے ہیں کہ کوئی دودھ وغیرہ جو بھی ہمارے پاس چکن پڑا ہے تو میں ان کو ڈال دوں۔ تو مطلب زندگی کی رونقیں جو ہوتی ہیں نا وہ بہت مزے کی ہوتی ہیں، تو آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔